अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, इस्लामाबाद में इस वक्त नई सफ बंदियों का आगाज़ हो चुका है। एक तरफ इमरान खान साहब के हक में डोनाल्ड ट्रंप का जो ट्वीट है उसका बहुत ज़्यादा लोगों को इंतज़ार था। उसके ऊपर आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, वो आपको बताएंगे। ये जो वफाकी हुकूमत थी मुस्लिम लीग नवाज़ की, इसका शिराजा बिखर चुका है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई आपसे कुछ देर पहले। इस वक्त क्या चल रहा है शहर इक़्तिदार के अंदर, मुस्लिम लीग नवाज़ किस परेशानी से दो चार है, बहुत सारी चीजें आज बैक टू बैक हुई। अगर आप दो चीजें कर लें, एक जावेद लतीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, इमरान खान साहब की रिहाई के लिए जो एक्सटर्नल प्रेशर है वो अब हुकूमत ने फील करना शुरू कर दिया है। बल्कि फील करने से भी आगे अब हुकूमत ने उसके ऊपर रद्दमल देने के बजाय चीखना चलाना शुरू कर दिया है। अब यानी इस बात की तस्दीक हो गई कि हुकूमत इमरान खान की रिहाई के ऊपर जो प्रेशर आ रहा है उसको सस्टेन नहीं कर सकती। हुकूमत की चीखें निकल रही हैं। आज बिलावल की जो गुफ्तगू थी आपने वो सुनी, वो बड़ी माने खेज है। यानी अब सब लोग अपनी अपनी जगह चेंज करने के मूड में, सबको अंदाजा हो चुका है कि बिलावल साहब जब ये बात कह रहे हैं कि हम ना तो सिलेक्टेड हैं, यानी हम फार्म 47 के नहीं हैं, जो इस वक्त फार्म 47 के हैं, वाज़े तौर पे उनका इशारा मुस्लिम लीग नवाज की तरफ था। लेकिन आज उन्होंने बड़ी सख्त बातें की हैं। उन्होंने जो ये कहा है, ये सुने। फैसले करने का मैंडेट मौजूद नहीं है। पार्लियामान में हुकूमत का यकतरफा फैसले करने का मैंडेट मौजूद नहीं है। हुकूमत के पास अगर कोई मैंडेट है तो वो फैसले, इज्तिमाई फैसले हुकूमत के पास फैसले करने का कोई मैंडेट नहीं है। हुकूमत के जो फैसले हैं वो सिर्फ कहीं और से होते हैं। बिलावल साहब ये बात कर रहे हैं। बिलावल साहब ये बात कर रहे हैं कि इस वक्त जो वफाकी हुकूमत है, मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत है, यानी वो फार्म 47 की हुकूमत है, और वो ये कह रहे हैं कि हम फार्म 47 वाले नहीं हैं। ये किसी हद तक ये बात बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी सिंध में है, हमेशा से उसकी एक बड़ी ताकत है, उसकी ताकत का मरकज है। गो के दूसरे नंबर पे वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है बहुत सारी जगहों पे। लेकिन आज बिलावल साहब को ये बात करने की जरूरत क्यों महसूस हुई? आप आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है DGISPR की, उसको भी देखें। उसके बाद आप जावेद लतीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखें, जिसमें जावेद लतीफ साहब ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए दबाव है, एक्सटर्नल दबाव है। और वो ये बात कर रहे हैं कि अगर इस दबाव के अंदर मुज़ाकरात के जरिए इमरान खान को रिहा किया गया तो कौम फैसले के खिलाफ खड़ी होगी। अब पता नहीं उनकी कौम से क्या मुराद है। कौम से उनकी शायद मुराद फार्म 47 वाली कौम है। तो भाई जो कौम है वो इमरान खान के साथ खड़ी है, पूरी दुनिया को ये बात नजर आ रही है। लेकिन इससे भी बड़ी बात यह है कि राना सनाउल्लाह साहब क्या कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट भी हुकूमत का हिस्सा है। मुज़ाकरात में पेशरफ्त होती है तो एस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड लेंगे। 9 मई पर PTI का मुतालबा होगा तो जाहिर है एस्टेब्लिशमेंट से इनपुट लेंगे। यानी अब राना सनाउल्लाह क्या कर रहे हैं? मुस्लिम लीग नवाज के अंदर जो 2 ब्लॉक्स बने हुए हैं, एक ब्लॉक तो कहता है कि बिल्कुल हमें हुकूमत नहीं करनी चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब भी कुछ अरसे तक उस ब्लॉक का हिस्सा थे। अब जब ये हुकूमत में खुद शामिल हो गए तो अब ये इस तरह की बहकी बातें कर रहे हैं। ये कह रहे हैं जी कि सिर्फ हम नहीं कर रहे, यानी हमारे साथ एस्टेब्लिशमेंट भी ये सब कुछ कर रही है, वो ऑन बोर्ड है। लेकिन शायद राना सनाउल्लाह साहब ये बात भूल रहे हैं कि असल मुज़ाकरात किसी दूसरी जगह पे हो रहे हैं। आज तक, अब आज दूसरा रोज था, इमरान खान साहब का जो दावा था उसकी आज तक तरदीद नहीं आई। ना हुकूमत ने की, ना आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसकी तरदीद हुई। आज ये सवाल जब पूछा गया कि क्या कोई मुज़ाकरात चल रहे हैं, कोई खास लेवल के लोग इमरान खान साहब से कोई बातचीत कर रहे हैं, तो उसका कोई जवाब नहीं दिया गया। इसी तरह हुकूमत बिल्कुल ब्लैंक है। अब हुकूमत अगर ये कहती है कि सब हम कर रहे हैं तो हुकूमत आकर कहे, इमरान खान साहब को चैलेंज करे, तहरीक इंसाफ के लोगों से ये सवाल पूछे कि बताएं आपको ये ऑफर कब हुई कि आपको बनी गाला शिफ्ट करते हैं, आपको ये ऑफर कब हुई कि आपको KPK के अंदर शिफ्ट करते हैं। अब आप देखेंगे इन तमाम लोगों का आहिस्ता आहिस्ता लेजा धीमा होता जाएगा। ना सिर्फ इनका, बल्कि इनकी जो जुबान बोलते हैं टीवी के ऊपर बैठे हुए लोग, उनका लेजा भी धीमा होता जाएगा। चूंकि अब हुकूमत ने जो प्रेशर इनके ऊपर आ रहा था उसको फील करना शुरू कर दिया है। उसको फील करने के बाद अब उसके ऊपर अपना मौकफ देना शुरू कर दिया है। अब जो पहले प्रेशर ये खुद लेते थे, अब इनके पसीने छूट रहे हैं। अब वो इनकी आंखों में झलक रहा है, अब वो इनके चेहरों से टपक रहा है पसीना बन के। इनको अंदाजा हो गया कि भाई हम इस प्रेशर के आगे नहीं ठहर सकते। अब आगे क्या हो रहा है? आज मुनीफ फारूक साहब एक खबर देते हैं। मुनीफ फारूक साहब ये कहते हैं जी कि तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने ट्रंप की टीम से राब्ता किया कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एक ट्वीट होना चाहिए।
اب یہ بات تو پہلے دن سے ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک بہت بڑا گروپ، ڈاکٹرز کا ایک بہت بڑا گروپ جس نے بڑے لیول کے اوپر فنڈنگ کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی انتخابی مہم کے اندر، وہ اس وقت آن بورڈ ہیں. آپ رچرڈ گرینل کو نکال دیں، آپ بھول جائیں گے رچرڈ گرینل کو. جب ٹویٹس آئیں گے ایلان مسک کے، جب رد عمل آئے گا ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے، تو لوگ رچرڈ گرینل کو بھول جائیں گے، لوگوں کو سمجھ آ جائے گی. لیکن اب مسئلہ صرف ٹویٹس کا نہیں ہے، اب انٹرنل پریشر آ رہا ہے، اب سفارتکاروں کے ذریعے پریشر آ رہا ہے، اب جو بڑی بڑی ایمبیسیز ہیں وہ ایکٹیو ہو رہی ہیں کہ بھائی طاقت کا توازن چینج ہو گیا، نئی انتظامیہ آ گئی ہے، نئی ٹیم آ گئی ہے، نئی صف بندیاں ہو رہی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج بلاول صاحب نے بڑی کلیئر کٹ پوزیشن لی ہے. پچھلے جب سے یہ حکومت بنی ہوئی ہے کبھی انہوں نے حکومت کے اوپر اتنی سخت تنقید نہیں کی جو آج انہوں نے تنقید کی ہے، جو آج انہوں نے گفتگو کی ہے. آج وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے. آج بلاول صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فیصلوں کا اختیار نہیں ہے، یہ بالکل فارغ حکومت ہے، اس کا کوئی رول نہیں ہے. اور اب یہ بات وہ کیوں کر رہے ہیں؟ ان کو نظر آ رہا ہے حکومت جاری ہے، سب کو نظر آ رہا ہے حکومت جاری ہے، یہ ٹھہرنے کے قابل نہیں ہے. تو اب یہ جو نئی صف بندیاں شروع ہوئی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے پیپلز پارٹی کے لوگ بڑے تیز ہیں، ان کو ہر چیز کا اندازہ ہے. ان کو یہ اندازہ ہے کہ یہ حکومت پرفارم نہیں کر سکتی. ان کو یہ بھی اندازہ ہے کہ اس حکومت کا انجام بہت خوفناک ہونے والا ہے. اور ان کو یہ بھی اندازہ ہے کہ جو امریکہ کی طرف سے پریشر آئے گا وہ اس کا پھر ظاہر ہے حکومت کے اندر تو پریکٹیکلی آپ دیکھیں پیپلز پارٹی شامل تو نہیں ہے لیکن ان کے ساتھ نام تو ہے، ان کے ووٹوں سے ہی شہباز شریف جو ہے وہ اس وقت اس کرسی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. تو پیپلز پارٹی کو یہ اندازہ ہو گیا بہت اچھے سے کہ اس وقت اسلام آباد کا موسم سازگار نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو یہ بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ آگے عمران خان آنے والا ہے، اور اس لیے اب انہوں نے اس حکومت کی جو کمر کے اوپر تسلی رکھی ہوئی تھی، جو ہاتھ رکھا ہوا تھا، اب آپ دیکھیں گے آہستہ آہستہ اس کو وہ کھینچنا شروع کر دیں گے. مزہ کب آئے گا؟ آج جو بلاول صاحب نے گفتگو کی ہے، انہوں نے کہا کہ آپ فارم 47 کے ہو، آپ کا کوئی رول نہیں ہے، آپ فیصلے نہیں کر سکتے ہو، آپ کے پاس فیصلے کرنے کا اختیار نہیں ہے. تو اس کا رد عمل اب دیکھنے والا ہوگا. مسلم لیگ نواز اس کا کیا رد عمل دیتی ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ مسلم لیگ نواز اس کا کوئی رد عمل دے سکتی ہے؟ وہ کیا وہ یہ کہیں گے کہ ہم فیصلے خود کرتے ہیں؟ بلاول کو تو سب پتہ ہے. کیا وہ یہ کہیں گے کہ ہم آپ کو اگر بہت مسئلہ ہے تو آپ ہم سے الگ ہو جائیں؟ وہ نہیں کہہ سکتے. ان کو بھی یہ پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے، ان کو بھی یہ پتہ ہے کہ بلاول اگر الگ ہو جائے گا تو ہماری حکومت گر جائے گی. اب انتظار ہے سب کو ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ کا. ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹویٹ تو بہت طوفان ہوگا. اس سے پہلے آپ چھوٹے چھوٹے ہوا کے جو جھونکے آئے رچرڈ گرینل کی صورت میں یا باقی جتنے بھی کانگریس مین تھے ان کی صورت میں، یہ اس کے آگے نہیں ٹھہر سکے. آج بڑی زبردست باتیں کی بلاول نے کہ ہمارے ایٹمی پروگرام کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے، اور جب تک ہم ہیں ہم اس کی ضمانت ہیں. وہ صرف وہی نہیں ہے، پورا پاکستان اس کی ضمانت ہے، ہمارے ادارے اس کی ضمانت ہیں. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ کے لیے پریشانی بڑھ رہی ہے. انہوں نے یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ بلاول اتنی سخت بات کریں گے. ان کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ حالات اتنے گمبھیر ہو جائیں گے کہ ان کے اپنے اتحادی ان کا ساتھ چھوڑ دیں گے. اور اب جاوید لطیف صاحب یہ بات کہتے ہیں کہ بھائی پریشر آ رہا ہے، ہم پریشر کے آگے نہیں ٹھہر سکتے. اور اب انہوں نے اعتراف کر دیا اس بات کا کہ اب پریشر کی صورت میں اگر ہمیں عمران خان کو چھوڑنا ہوگا تو یہ دنیا ہمیں، قوم ہمیں معاف نہیں کرے گی. یعنی وہ اس بات کی بھی تصدیق کر رہے ہیں کہ ان مذاکرات کی صورت میں عمران خان چھوٹ سکتے ہیں. عمران خان اگر چھوٹیں گے تو ظاہر ہے وہ کون چھوڑے گا؟ یہ حکومت چھوڑے گی. کیا اس کی اتنی حیثیت ہے یہ کوئی بات کر سکیں عمران خان سے ان کی مرضی کے بغیر؟ یہ نہیں کر سکتے. اور اب ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر سب کچھ باہر سے ہو گیا، ہمیں کسی فیصلے میں آن بورڈ رکھا ہی نہیں گیا، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر تو ہمارے پاس کوئی بیانیہ ہی نہیں بچے گا. تو اس لیے اب یہ انہوں نے دوڑے لگانا شروع کر دی ہیں، اب انہوں نے چیخنا شروع کر دی ہے. اگلے دنوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ ان کی چیخیں مزید آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.